नाज़रीन, ड्रामा सीरियल इंतहा की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। नौशीन अरूसा को कहती है, तौबा है भाई, इस अस्मा से बड़ी चालाक है। एक तरफ असद के सामने अच्छी बनने का नाटक कर रही है, दूसरी तरफ जैनब को गले लगाती है। कितनी मक्कार है, तुम्हें खानदानी कंगन देकर तो हद ही कर दी इसने। ना बड़ी बहू को दिए, ना अपनी अकलौती बेटी को। मैं सब जानती हूँ अस्मा की चालाकी को। एक तीर से दो शिकार करना चाहती है। और उसका कहती है, क्या मतलब है आपका? नौशीन कहती है, मतलब साफ है, वो जैनब के जरिए अपना खेल खेल रही है। वो तो तुमसे पहले ही नफरत करती है, अब और भी ज्यादा करेगी। दोनों भाइयों के दरमियान फसाद बढ़ेगा। नवीद का तो तुम्हें पता है, दिमाग का गरम है, उससे तो कुछ भी बईद नहीं कि क्या कर गुजरेगा। तुम माँ को तो पहले ही खो चुकी हो, अब क्या असद को भी खोना चाहती हो? अरूसा कहती है, असद को कुछ नहीं होना चाहिए, अल्लाह के बाद असद मेरा वाहिद सहारा है। नौशीन कहती है, अगर तुम असद को सही सलामत देखना चाहती हो तो फिर जाओ ये कंगन अस्मा के मुंह पर मारो, असद की जिंदगी से ज्यादा कीमती तो नहीं। दूसरी तरफ जैनब अनम को कहती है, मेरा और तुम्हारा कुछ नहीं होगा। वो अरूसा की बच्ची मामा के हर वक्त आगे पीछे फिरती रहती है, और मामा की ज्यादतियां भी देखो। अपने खानदानी कंगन उस अरूसा की बच्ची को दे दिए, हालांकि इस घर की बड़ी बहू तो मैं हूं। उन पर या तो हक मेरा बनता था या फिर तुम्हारा, क्योंकि तुम इस घर की बड़ी बेटी हो। अनम कहती है, मामा को ऐसा नहीं करना चाहिए था। इन कंगनों पर अरूसा का तो कोई हक नहीं बनता, वो सिर्फ असद भाई की पसंद है। मैं मामा से बात करूंगी। इधर नौशीन सज्जल को कहती है, मैं दिल से चाहती हूं कि अस्मा के बच्चे कभी एक ना हो। इनके दरमियान फसाद करने का मैं कोई मौका हाथ से जाने नहीं देती। अस्मा ने अरूसा को अपने खानदानी कंगन गिफ्ट कर दिए। कल उसकी बर्थडे थी। जैनब को इस बात का पता तो जरूर चल गया होगा। वो आराम से बैठने वाली नहीं, जरूर नवीद के कान भरेगी। सज्जल कहती है, तो फिर अम्मी अब क्या होगा? झगड़ा तो पड़ेगा ना? नौशीन कहती है, मैं चाहती हूँ इस बार झगड़े से भी कुछ बड़ा हो। ऐसा हो कि ये दोनों भाई एक दूसरे के जानी दुश्मन बन जाएं, शदीद नफरत करने लगे। सज्जल कहती है, तो फिर आप क्या चाहती हैं? नौशीन कहती है, हादसा। अगर असद का एक्सीडेंट हो जाए और इसका सारा इल्जाम नवीद पर आ जाए तो कैसा है? सज्जल कहती है, अम्मी आप बड़ी फसादन है। अस्मा आंटी को तकलीफ पहुंचा कर रहेंगी। अब तो मुझे लगता है कि उन्हें हार्ट अटैक ही हो जाएगा। नौशीन कहती है, ये तुम मेरी तारीफ कर रही हो या तंज? सज्जल कहती है, मेरी क्या मजाल, मैं अपने जीनियस मामा पर तंज करूं? लगता है कुछ करना ही पड़ेगा। सज्जल कहती है, फर्ज करें अगर ऐसा हो गया तो? नौशीन कहती है, मेरे कलेजे को ठंड पड़ जाएगी। सज्जल दिल ही दिल में कहती है, यही वक्त है अम्मी से अपनी बात मनवाने का। सज्जल फौरन फाइल निकालती है। नौशीन कहती है, ये क्या है? सज्जल कहती है, अम्मी एक तो आपको भूलने की बहुत बड़ी बीमारी है, काम की बात तो याद ही नहीं रहती आपको। मैंने तोड़ निकाला है अहमद का, आइंदा वो कभी ऐसा गलत नहीं करेगा। पूछें कैसे, जब उसके नाम कुछ होगा ही नहीं। आप उसके सारे शेयर और प्रॉपर्टी मेरे नाम मुंतकिल करवा दें। ऐसा करने के लिए इस फाइल पर अहमद के दस्तखत चाहिए। आप कहेंगी तो अहमद चुपचाप दस्तखत कर देगा। नौशीन कहती है, यह गलत है, अहमद कभी इन पर साइन नहीं करेगा। वो तो मुझसे बहुत नाराज है, ठीक से बात भी नहीं करता। अगर इस वक्त उसे इन कागजात पर दस्तखत करने का कहा तो पता नहीं वो क्या कर गुजरेगा। सज्जल कहती है, इसका मतलब है आपको मुझ पर एतबार ही नहीं। मैं अहमद की दुश्मन नहीं, उसकी बड़ी बहन हूं, उसका भला चाहती हूं। पता नहीं वो किन कामों में मुलव्वस है। घर से 20 लाख चोरी कर लिए और ये भी नहीं पता कहां खर्च किए हैं। मुझे तो लगता है जरूर अहमद ने जुए में उड़ा दिए हैं। देखना एक दिन वो सब कुछ इसी तरह अपना खत्म कर देगा। नौशीन कहती है, सज्जल मुझे डराओ तो मत, अहमद मेरा अकलौता सहारा है, मेरा बुढ़ापा उसके बगैर कैसे गुजरेगा? सज्जल कहती है, तो फिर इन कागजात पर दस्तखत करवा दें, अगर आप अहमद का मुस्तकबिल अच्छा देखना चाहती हैं तो। नौशीन कहती है, अब तो कुछ करना ही पड़ेगा, अपने बेटे को बर्बाद होते तो नहीं देख सकती ना, और फिर वो भी अकलौता। दूसरी तरफ अरूसा घबरा रही थी। मुझे तो नौशीन आंटी ने डरा दिया। ये जेवरात असद की जिंदगी से ज्यादा कीमती नहीं। मुझे ये कंगन अस्मा आंटी को वापस कर देने चाहिए। अगर असद को कुछ हो गया तो मैं इनका क्या करूंगी? इधर अनम अपनी माँ के पास आती है, मॉम मैं आपसे बहुत नाराज हूं। अस्मा कहती है, क्या हुआ, तुम मुझसे क्यों नाराज हो? अनम कहती है, आपने वो इतने महंगे और खानदानी कंगन इस अरूसा भिकारन को दे दिए। क्या जरूरत थी उसे इतने महंगे कंगन देने की? वो इस घर में है, यही काफी नहीं उसके लिए?
اس کی اوقات سے زیادہ مل رہا ہے اسے۔ اسما کہتی ہے عروسہ بہت اچھی لڑکی ہے، اس گھر کی بہو ہے، کل اس کی برتھ ڈے تھی، میرے پاس دینے کو اور کچھ تو تھا نہیں۔ انم کہتی ہے آپ نے بہت زیادتی کی ہے۔ اسما کہتی ہے تمہیں ایسے ہی کنگن چاہیے نا، تو میں تمہیں ایسے ہی کنگن بنوا دیتی ہوں۔ انم کہتی ہے مگر وہ خاندانی کنگن تو نہیں ہوں گے نا؟ عروسہ یہ باتیں سن رہی تھی۔ عروسہ دل ہی دل میں کہتی ہے نوشین آنٹی بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، پہلے نوید اور زینب اسد کے خلاف ہیں، اب انم بھی ان کے خلاف ہو جائے گی۔ عروسہ کنگن لے کر آتی ہے۔ عروسہ کنگن اسما کو دیتی ہے۔ اسما کہتی ہے یہ کیا ہے؟ عروسہ کہتی ہے مجھے یہ کنگن نہیں چاہیے۔ اسما کہتی ہے مگر کیوں؟ یہ میں تمہیں دے چکی ہوں، یہ گفٹ ہے تمہارے لیے۔ عروسہ کہتی ہے مجھے ایسا گفٹ نہیں چاہیے جو اسد کے لیے خطرناک ہو، پلیز آپ یہ رکھ لیں۔ اسما کہتی ہے تمہیں کسی نے کچھ کہا ہے؟ عروسہ کہتی ہے میں نے ابھی تو انم کی باتیں سنی تھی، اگر انم کو اعتراض ہے تو پھر نوید بھائی اور زینب بھابی کو بھی ضرور ہوگا۔ آپ جانتی ہیں نوید بھائی پہلے ہی اسد کے خلاف ہیں، ان سے جھگڑنے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے۔ عروسہ چلی جاتی ہے۔ اسما ان کنگن کو دیکھ رہی تھی، کیا کروں سارے جتن کر لیے، بجائے اس کے کہ گھر کے حالات بہتر ہوں مگر دن بدن خراب ہو رہے ہیں۔ نوید اسد کی شکل نہیں دیکھنا چاہتا، بزنس اور شیئر سے حصہ بھی نہیں دیتا، کیا ہوگا اس گھر کا؟ ادھر اسد گھر آتا ہے، عروسہ کو دیکھتا ہے تمہارے ہاتھوں میں وہ کنگن نہیں ہیں، انہیں رکھنے کی کیا ضرورت تھی بھلا؟ انہیں پہنو، تم بہت خوش قسمت ہو، وہ ہمارے خاندانی کنگن ہیں، بلکہ لاؤ میں تمہیں اپنے ہاتھوں سے پہناتا ہوں۔ عروسہ اسد کی طرف دیکھتی ہے، میں نے وہ کنگن آنٹی کو واپس کر دیے، اتنے مہنگے اور خاندانی کنگنوں کو لے کر میں کیا کروں گی؟ اسد کا سر چکرا رہا تھا، یہ تم نے بہت زیادتی کی ہے، تمہارے کنگن واپس کرنے سے موم پر کیا گزری ہوگی؟ جب نوید بھائی نے موم کو چیک واپس کیا تھا تو کتنی تکلیف ہوئی تھی ان کو، تم میں اور نوید بھائی میں کوئی فرق نہیں ہے۔ اسد کا پارا ہائی تھا، اسد غصے سے چلا جاتا ہے، عروسہ اسد کو آواز دیتی ہے، اسد تیزی سے گاڑی نکالتا ہے، اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے۔ اسد ہاسپٹل پہنچ چکا تھا، عروسہ کو ہاسپٹل سے کال آتی ہے اسد کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے۔ عروسہ چیخیں مارتی ہوئی آتی ہے۔ اسما کہتی ہے عروسہ کیا ہوا، کیوں رو رہی ہو تم؟ عروسہ کہتی ہے وہ اسد کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، ہاسپٹل سے کال آئی ہے۔ نوید بھی موقع پر آ جاتا ہے۔ اسد کون سے ہاسپٹل میں ہے؟ زینب کے چہرے پر بھی پریشانی تھی، سجل اور نوشین کے چہرے اترے ہوئے تھے، کہیں اسد کا یہ ایکسیڈنٹ ان کو ایک نہ کر دے، میری ساری کی ساری پلاننگ دھری کی دھری رہ جائے گی۔ ادھر عروسہ اسد کو کہتی ہے غلطی ہو گئی مجھ سے، مجھے اسما آنٹی کو وہ کنگن واپس نہیں کرنے چاہیے تھے، اسد کی اس حالت کے ذمہ دار میں ہوں۔ نوشین عروسہ کے پاس آتی ہے، عروسہ کہتی ہے دور رہیں آپ، نوید پریشانی سے ٹہل رہا تھا۔ ڈرامہ انتہا میں اتنا ہی، چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔